खुदाम यीशु मसीह के पाक और बुजुर्ग नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और खुदाम आपको बरकत दे और हमेशा अपने जलाल की इस्तेमाल करता रहे। जैसा कि हमने ये शुरू किया है प्रोग्राम 7 मिनट खुदा के साथ हर रोज़, तो इसमें छोटे छोटे मैसेज को हम सीरियल में लेंगे। आज हम बात करेंगे खुदाम के कलाम मुक़द्दस में से खुदा की 7 रूहों की। खुदा की 7 रूहें क्या हैं मेरे अजीज़ों? आइए दिन ब दिन हम खुदा के कलाम को सीखते जाएंगे और जैसे जैसे खुदा हमें और गहरे में ले जाएगा हम एक दूसरे से मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। आमीन। आइए मेरे साथ हवाला निकालिए खुदा के कलाम मुक़द्दस में से मुकाशफा की किताब, उसका 4था बाब और उसकी 5वीं आय मुबारका को खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे। लिखा है, और उस तख्त में से बिजलियाँ और आवाज़ें और गरजे पैदा होती हैं और उस तख्त के सामने आग के 7 चराग जल रहे हैं। ये खुदा की 7 रूहें हैं। आमीन। आइए मेरे अजीज़ों, अगर देखें इस किताब अक़दस के इसका हवाला को, तो यहाँ पर अगर देखें तो ये मुकाशफा 4था बाब जो है ये शुरू होते हैं वहाँ से कि आसमान पर खुदाम की हम्दो सताइश, खुदाम पर आसमान पर खुदा की तारीफ, खुदाम की परस्तश जो आसमान पर हो रही है उसके मुतल्लिक़ खुदा का बंदा मुक़द्दस यूहन्ना ये कहता है कि मैं खुदाम के दिन रूह में आ गया। रूहुल कुद्स जो है वो मुझे आसमान का वाक़या जो है वो दिखा रहा है और वहाँ पर आसमान पर वो एक तख्त को बयान करता है और फिर उसकी सारी शान शौकत को 24 बुजुर्गों को और मुख्तलिफ तरह की दनक को, ज़मुर्द को, कि वो कैसे है। लेकिन आइए हम इसे देखते हैं कि ये दार हकीकत जो है, अगर देखें खुदा की 7 रूहें जो है खुदा के तख्त पर हैं, तो इसका मतलब यह है कि रूहुल कुद्स की हजूरी को पेश करती हैं। खुदा की 7 रूहें जो खुदा के तख्त पर हैं या खुदा की प्रेजेंस को जो ज़ाहिर कर रही हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पर खुदाम की पूरी हजूरी है। खुदाम की काबल हजूरी को, रूहुल कुद्स की हजूरी को पेश करती हैं। फिर ये अगर देखें इसका हवाला तो हमें ये मिलता है 7 रूहों के मुतल्लिक़। अगर ये साया 11वां बाब और उसकी दूसरी आय मुबारका में देखें तो वहाँ हमें ये हवाला मिलता है, यहाँ खुदाम की 7 रूहों का जिक्र किया गया है। फिर 7 का अदद जो है ये उसके काम की कामलियत और उसकी भरपूरी का भी इजहार है, यानी कि खुदा कामिल है और उसकी ये कामिल हजूरी का, भरपूरी का ये इजहार है। रूहुल कुद्स जो है ये जलती हुई आग की मानंद है। मुक़द्दस यशायाह 4थे बाब की अगर 4थी आय मुबारका को देखें तो वहाँ ये बात मेंशन की गई है, लिखी गई है कि रूहुल कुद्स जो है ये खुदा के कलाम के मुताबिक ये जलती हुई आग है। और जब हम ईद पेंतीकोस्त के दिन भी देखते हैं तो लिखा है कि आग के शोला किसी फटती हुई ज़बानें जो थी वो उन पर आ ठहरी जो खुदाम के मुंतज़िर थे और खुदाम का इंतज़ार कर रहे थे। अभी जब हम कलाम की बात कर रहे हैं तो मेरे दिल में ये बात आ रही है कि हम ये देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें ये भी सिखाता है। हम अक्सर ये दुआ करते हैं कि खुदावंद अपने खादमों को जो है वो आग के शोले बनाकर इस्तेमाल करे, तो इसका मतलब ये है कि वो रूहुल कुद्स से भर करके उन्हें इस्तेमाल करे। तो ये हवाला हमने देखा मुकाशफा 5वें बाब और उसकी 4थे बाब की 5वीं आय मुबारका में कि खुदावंद की 7 रूहें हैं। अगर मुकाशफा की किताब उसका 1 बाब और 4थी आय मुबारका में देखें तो वहाँ पर कलीसियाओं को सलाम भेजा जा रहा है, उनकी सलामती की दुआ उनके लिए की जा रही है। ये खुदाम की तरफ से है और लिखा है खुदा के कलाम मुक़द्दस में से, अगर मुकाशफा 1:4 को पढ़े तो ये सलामती की दुआ ये 7 रूहों की तरफ से है। ये वन स्पिरिट की तरफ से नहीं है, बल्कि खुदा की जो 7 रूहें हैं उनकी तरफ से कलीसियाओं को सलाम भेजा जा रहा है, उनकी सलामती चाहे जा रही है। अगर मुकाशफा 3 बाब और उसके पहले आय मुबारका को देखें तो ये 7 रूहें जो है ये बर्रा के तख्त से सादर होती हैं। इसका मतलब है कि ये 7 रूहें बर्रा की हैं। ये खुदावंद यीशु मसीह जो हमारा नजात दहिंदा है, जो हमारा फिदिया देने वाला है, जिसने अपना आप दे करके हमें खरीदा है, अपना बना लिया है, ये उसकी 7 स्पिरिट हैं। फिर अगर ये 4थी बात अगर देखें, पहली बात हमने देखा ये 7 रूहें हैं जो ये खुदा की कामल ममूरी को और खुदा की हजूरी को दार करती हैं, ये बर्रा के तख्त से ज़ाहिर होती हैं। दूसरी बात
یہ روحیں جو ہیں سلامتی کا پیغام ہمیں دیتی ہیں۔ اور تیسری بات جو ہے ہم نے دیکھی ہے، اس پہ دیکھیں گے کہ یہ برہ کی 7 روحیں ہیں، کسی اور کی نہیں ہے۔ باحوالہ یسایہ 11:2، اور یہ روح جو ہے وہ آگ کی مانند ہے، یہ شعلے ہیں، یہ آگ ہے۔ خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے جو یسایہ 4:4 میں ہم نے دیکھا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ چوتھی بات جو ہے یہ نبیوں کی روحوں کا خداوند ہے جس کی یہ 7 روحیں ہیں۔ ہاللیلویہ! جس کے پاس یہ 7 روحیں ہیں، جو برہ ہے، جس کے سامنے سے آسمان اور زمین بھاگ جاتے ہیں، یہ وہ خداوند ہے جو نبیوں کی روحوں کا خدا ہے۔ مکاشفہ 22واں باب اس کی 6 آیت مبارکہ میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہی برہ، یہی خداوند جو ہے یہ روحوں کو جانچتا بھی ہے۔ پھر لکھا ہے کہ خداوند روحوں کو جانچتا ہے۔ یہ حوالہ ہمیں پروورب یعنی امثال کی کتاب 16واں باب اور اس کی 2 آیت مبارکہ میں ملتا ہے۔ پھر آگے ہم جو 6 بات دیکھتے ہیں وہ یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ خداوند تمام بشر کا خدا ہے۔ ہاللیلویہ! میں اور آپ اس کے بنائے گئے لوگ ہیں۔ یعنی یہ حوالہ آپ گنتی 16 باب اور اس کی 22ویں آیت مبارکہ میں اور 27واں باب اور اس کی 16ویں آیت مبارکہ میں دیکھ سکتے ہیں کہ پھر ہم 7ویں بات یہ دیکھتے ہیں کہ یہ نبیوں کی روحوں کا صرف خداوند نہیں، یہ تمام بشر کا صرف خداوند نہیں، یہ سلامتی کا میسج دینے والا صرف خداوند نہیں، یہ ہم سب کو یہ بتانے والا کہ میں 7 روحیں رکھتا ہوں وہ صرف خداوند نہیں، یہ ہماری پرواہ کرنے والا، آگ کے شعلہ میں سے کلام کرنے والا صرف خداوند نہیں، یہ وہ خداوند ہے جو 7 روحیں رکھتا ہے۔ وہ محض یہاں تک رکا نہیں، خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ وہ ہماری روحوں کا غلبان ہے۔ ہم جو مقدسین ہیں، ہماری روحیں جو ہیں، خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ وہ ہماری روحوں کا غلبان ہے، وہ ہماری نگہبانی کرتا ہے۔ اور اگر اب یوحنا کی انجیل 4 باب اس کی 23ویں اور 24ویں آیت مبارکہ کو دیکھیں تو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ خدا باپ جو ہے وہ ایسے پرستاروں کو ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی کے ساتھ اس کی کیا کریں جی؟ پرستش کریں۔ تو آسمان پر پرستش ہوگی برہ کے تخت کے سامنے۔ تو آئیے وہ 7 روحیں رکھنے والی ذات اقدس جو ہم سے محبت کرتی ہے، جو پیار کرتی ہے، جس کے متعلق آج ہم نے سیکھا کہ یہ خداوند کی 7 روحیں ایک تصویر ہے، ایک سائن ہے جو خداوند کی طرف سے ہے اور خدا کا ہی ہے، جس میں کامل اس کی پاکیزگی کو، اس کی کامل معموری کو، اس کی کامل اختیار کو جو ظاہر کرتے ہیں۔ سو خداوند آپ کو اور مجھے اس لائق بنائیں کہ ہم بھی اس کی آگ میں سے آگ، اس کے شعلوں میں سے شعلے اور اس کے کلام کے مطابق اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن کر وہ ستائش کریں، اس طرح سے پرستش کریں، اس طرح سے اسے جلال دیں جیسے باپ کی مرضی ہے۔ میرے عزیزو، آج ہم نے سیکھا کہ خدا تلاش کرتا ہے ان پرستاروں کی جو حق اور سچ کے ساتھ، روح اور سچائی کے ساتھ خداوند کی پرستش کرتے ہیں۔ تو آئیے خداوند کی 7 روحیں، خداوند نے ہم نے دیکھا کہ یہ 7 چراغ ہیں جو جل رہے ہیں۔ اگر اس میں دیکھیں تو یہ 7 چراغ جلنے والے جو ہیں یہ خدا کی 7 روحیں ہیں۔ خدا مجھے اور آپ کو بھی ایسا ہی چراغ چاہتا ہے جو ہمیشہ جلتا رہے، تاکہ ایسا چراغ ہو جب برہ آئے تو ہمیں دوسروں سے آئل مانگنا نہ پڑے، بلکہ ہم برہ کے ساتھ، دلہا کے ساتھ اس کی شادی میں شامل ہو جائیں۔ تو گاڈ بلیس یو، خدا آپ کو اور مجھے یہ فضل بخشے کہ ہماری کپیوں کا، ہمارے چراغوں کا آئل جو ہے، تیل جو ہے، جو روح القدس کا سائن ہے، کبھی نہ کم ہو۔ آج ہم نے دیکھا چراغ جو ہے یہ روح القدس کی کامل معموری کو اور خدا کی 7 روحوں کو پیش کرتے ہیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔